गुजरेगा। दूसरी बात, तवज्जो हो तो चोंटी ने कहा कि लश्करे सुलेमान कहीं बेखबरी के आलम में, मतलब चोंटी जानती है पैगंबर की सोहबत लेने वाले कभी जालिम हुआ। जो पैगंबर की सोहबत में बैठते हैं वो किसी से ज्यादती किया। सुलेमान के असहाब और हवारी के बारे में एक चोंटी का अकीदा कि लश्करे सुलेमान में जो शामिल है वो किसी पर जुल्म नहीं करेंगे। अरे कायनात के लोगों, मुहम्मद के असहाब किसी से जुल्म कर सकते हैं? जो ये कहते हैं नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक असहाबे रसूल के बारे में कि उन्होंने ये किया, एक चोंटी जानती है कि जिसको पैगंबर की सोहबत मिल जाए वो गलत काम है, और जिसको नबियों के ताजदार की सोहबत मिले वो कैसे गलत काम करेगा। अभी चोंटी ने ये जुमला कहा अपनी साथियों से। सुलेमान अलैहिस्सलाम 3 मील दूर थे। चोंटी की इस बात को सुनी और समझ के कुरान पाक कहता है फतबस्समा दाहिकन, सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कराए, तबस्सुम किया। साहिबों ने, असहाब ने, साथियों ने अर्ज की अल्लाह के नबी मुस्कराए क्यों हो? फरमाया चोंटी खिताब कर रही है तो पता ये चलता है अल्लाह जिसको नबी बनाकर भेजता है कायनात की सब मखलूक की जुबानें भी सिखाकर भेजता है। बात को समझो, उसको उस मखलूक की जुबानें भी सिखाकर भेजता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने लश्कर रोक दिया। फरमाया चोंटी जब तक बिल्लों में नहीं जाएं हम इस जंगल में। यह एक वाकया कुरान पाक ने बयान किया है। इसमें कितनी बातें निकलती हैं। एक तो यह कि जो अल्लाह का नबी होता है उससे गलती सरजद मासूम होता है, मासूम होता है। दूसरा, सुलेमान अलैहिस्सलाम की अजमत और शान लारैब है, कोई शक नहीं। मगर इमामुल अंबिया की फिर अजमत क्या है कि सुलेमान ने 3 मील दूर से चोंटी की आवाज सुनी, मुस्कराए। मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती मुहब्बत से जहां भी दरूद पड़ेगा मैं मुहम्मद उसका दरूद सुनता हूं। यह मेरे नबी की समात है। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम चोंटी की जुबान समझे, जवाब दिया अरे मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायनात के जर्रे जर्रे की जुबान समझते हैं, सिर्फ जानवरों की नहीं, हशरात की नहीं। मेरा नबी तो पत्थर की बोली भी समझता है, सूखी लकड़ी की बोली भी समझता है, उस तनूने हनाना की बोली समझता है, खजूर की शाख की बोली समझता है। मेरा नबी गिरे हुए पत्थर का दरूदो सलाम सुनता है। मेरे नबी की समात मेरे अल्लाह ने और सुलेमान को मशरक व मगरिब का हुक्मरान बनाया। अल्लाह ने मेरे नबी को जमीन व आसमान का हुक्मरान बनाया। जमीन व आसमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम रूह जमीन के बादशाह नबी बन के आए। मेरा नबी अल्लाह ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पूरी मखलूकात का पैगंबर फरमाया, प्यारे हबीब जिस जिस का मैं अल्लाह हूं उस का तू मुस्तफा है। ये अजमत है मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये शान है, ये रिफअत है, ये बुलंदियां हैं। और सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जानवर फरियाद रसियां करते हैं, मगर मेरे नबी की अजमत के क्या कहने। कभी ऊंट मेरे नबी की बारगाह में फरियाद करता है, मेरे करीम ये मेरा मालिक है, मैं बूढ़ा हो गया हूं, ये चारा कम डालता है, काम ज्यादा लेता है। मेरा नबी
اونٹ کی بولی بھی سمجھتا ہے, اس کی داد رسی بھی کرتا ہے. میرے نبی کی بارگاہ میں مکے کے کافر آتے ہیں فیصلہ لے کر, حالانکہ کلمہ نہیں پڑھتے, میرے نبی کی نبوت کو نہیں مانتے, مگر اتنا جانتے ہیں کہ یہ والضحیٰ کے چہرے والا جو فیصلہ کرے گا وہ فیصلہ غلط نہیں ہو سکتا. میرے نبی کی بارگاہ میں یہودی فیصلہ لے کر آتے ہیں, یقین ہے کہ یہ جو پیغمبر ہے یہ صادق الامین ہے, یہ فیصلہ وہی کرے گا جو اللہ کے دستور کے مطابق ہوگا, جو حق پر مبنی ہوگا. یہی تو بات ہے کہ میرے نبی کی بارگاہ میں چونٹیاں بھی لے کر آئی ہیں درخواست. میرے پیغمبر کی بارگاہ میں ایک پرندہ آیا, وہ اپنا پیٹ مل رہا ہے زمین پر, فریاد کرتا ہے. ہوا کیا تھا, میرے نبی کے ایک صحابی نے اس کے گھونسلے سے اس کے بچوں کو اٹھایا, وہ پرندہ اپنی چھاتی کو رگڑتا ہے. میرے نبی نے فرمایا اے میرے صحابہ کس نے اس کے بچوں کو اٹھایا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ میں نے اٹھایا ہے. فرمایا یہی تو یہ فریاد کر رہی ہے, میری بارگاہ میں آئی ہے, اس کو اس کے بچوں کی وجہ سے تکلیف کیوں دیتے ہو؟ جاؤ اس کے بچوں کو اس کے گھونسلے میں رکھ کے آؤ. میرے نبی کے دربار میں پرندے بھی درخواست پیش کرتے ہیں. میرے نبی کی بارگاہ بے کس پناہ کے اندر جانور ہرن آتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس غلام کو کہہ دے مجھے چھوڑ دے, میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کے پھر آ جاؤں گی. میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے غلام اس کو چھوڑ دے. وہ ہرنی گئی, دودھ پلا کے واپس آئی. میرے نبی علیہ السلام کے غلام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو کیسے یقین تھا یہ ہرنی آئے گی؟ میرے نبی نے فرمایا کہ میرا حکم کائنات کا ذرہ ذرہ مانتا ہے. میرے ساتھ یہ ہرنی وعدہ کر کے گئی تھی. میرے نبی سے اگر ہرنی وعدہ کر کے جائے وہ وعدہ نبھاتی ہے. میرے نبی سے اگر درخت وعدہ کریں وعدہ پورا ہوتا ہے. میرے نبی سے پتھروں کو وعدہ پورا ہوتا ہے. انسان تو کلمہ پڑھتا ہے رسول کا, تو کلمہ گو ہے محمد الرسول اللہ کا, یہ کہتا ہے عشق رسول میں موت بھی قبول ہے, مگر نبی سے وعدہ کر کے تو وعدہ پورا نہیں کرتا, نبی سے وفا کا عہد کر کے اپنی عہد پورا نہیں کرتا. میری ملت کے نوجوان یہی تو بات ہے کہ اللہ نے نبی علیہ السلام کو جو مقام و مرتبہ, جو شان, جو عزتیں عطا فرمائی ہے کہ میرے پیغمبر کی بارگاہ میں فرشتے بھی دو زانوں ہو کے بیٹھتے ہیں. فرشتہ بھی میرے نبی کی بارگاہ میں آتا ہے, دو زانوں ہو کے بیٹھتا ہے اور کائنات کو ادب سکھاتا ہے. کائنات کے لوگوں میں سارے فرشتوں کا امام جبریل ہو کر, مگر مصطفیٰ کا مقام یہ ہے میں دو زانوں ہو کے بیٹھتا ہوں, میں ادب و احترام سے بیٹھتا ہوں. جو یہ کہتے ہیں کہ نبی کسی کی بولی سنتا نہیں ہے, نبی کسی کی بات سمجھتا نہیں ہے, پیغمبر سلیمان علیہ السلام چونٹیوں کی بات بھی سنیں, ان کی بات سمجھیں بھی, ان کا جواب بھی دیں. ارے میرا پیغمبر تو نبیوں کا امام ہے, امام القبلتین ہے, میرا نبی تو سید الامام ہے, میرا نبی تو سید الانبیاء ہے, امام الانبیاء ہے. میرا پیغمبر تو وہ ہے کہ جس کے جو سارے نبیوں سے افضل ہے, سارے نبیوں سے اعلیٰ ہے, سارے نبیوں کا سالار ہے. میرا پیغمبر تو وہ ہے کسی نبی کو نبوت ملی ایک علاقے کی, ایک ملک کی, ایک بادشاہ کی, ایک زمانے کی, ایک متعین حصے کی, مگر اللہ نے رسول اللہ کو پیغمبر بنا کے بھیجا, نبی بنا کے بھیجا تو ختم رسول کا تاج عطا کر دیا. اور جب کا باری آئی کہ کس کس کا بنانا ہے, فرمایا کلو کافہ. پیارے حبیب میں نے جتنی چیزوں کو تخلیق کیا ہے, جتنی چیزوں کو بنایا ہے, جو جو چیز میری خدائی میں آتی ہے, پیارے حبیب میں نے ان سب کا تجھے نبی بنا کے بھیجا ہے, بنا کے بھیجا ہے. اور پھر کبھی توجہ کریں, آپ جتنی احادیثیں پڑھ لیں, آقا علیہ السلام نے جس کو جو حکم دیا, چاہے وہ جاندار تھا چاہے بے جان تھا, بات سمجھیں, صرف جانداروں کو نہیں بھائی, جانداروں میں تو انسان اور حیوان ہے نا, یا جنگل کے درندے ہیں جن کو ہم بے جان کہتے ہیں, درخت,
पत्थर, कंकरी, मट्टी, रोड़े, पानी की लहरें, जिनको हम कहते हैं इनमें कोई जान है, मगर मेरे नबी ने इनको जो भी हुक्म किया, इन्होंने हुक्म की तामील की। और हुक्म की तामील वो करता है जो ये समझता है मैं गुलाम हूं, ये मेरा आका है। गुलाम आका के हुक्म को टालता हर कीमत पर। गुलाम होता ही वो है जिसकी अपनी मर्जी, उसकी अपनी मर्जी नहीं होती। गुलाम होता ही वो है, उसकी अपनी मर्जी नहीं होती। आका की मर्जी में उसकी मर्जी है, आका की रिजा में उसकी। मेरे नबी ने यार दरख्त को कहा चल के आ, मेरी नबूवत की गवाही दे। कहीं कोई मिला है कि दरख्त बोला ना हो? मेरे पैगंबर की बारगाह में एक आदमी आता है, आके अर्ज करता है या रसूल अल्लाह, आप बताएं मेरे दिल में क्या है, मेरे दिल की बात बताएं। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तो कहानत है, काहिन का काम होता है ये बातें करना। तो और काहिन पर तो अल्लाह रसूल ने लानत की है। उसने अगला जुमला कहा, उसने कहा फिर मैं कैसे मानूं कि तू अल्लाह का रसूल है? मुसलमान नहीं था ना वो। मैं कैसे मानूं कि तू अल्लाह का रसूल है? आका अलैहिस्सलाम जहां खड़े थे वहीं से मट्टी में मुट्ठी के अंदर चंद कंकर लिए, मुट्ठी में चंद कंकर लिए। कंकर बोल के कहते हैं आने वाले ये अल्लाह का सच्चा रसूल है। वो कंकर तस्बीह पढ़ने लगे, मेरे नबी की नबूवत की गवाही देने लगे। वो आने वाला मेरे नबी के कदमों में गिर गया। प्यारे हबीब जिसकी गवाही कंकर देते हैं, मैं भी उस मोहम्मद के नबी होने की गवाही देता हूं। तो बताने